बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। हज़रत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने अकायबीर देवबंद के वाक़यात के सिलसिले में एक मुख्तसर रिसाला तरतीब दिया है। नाम ही उसका अकायबिर उलमाए देवबंद है। उसकी तमहीद में मरकूम है कि सैयदुत ताइफ़ा हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, अकाबिर का तज़किरा ये क़ुलूब का लश्कर हैं, हिकायत औलिया क़ुलूब का लश्कर है। तो उनसे सवाल किया गया, क्या इसके ऊपर आपकी कोई दलील है, आपके पास कोई दलील है? उन्होंने फरमाया, हाँ, वकुल्लन नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइ रुसुल मा नुसब्बित बिही फुआदक। इतने बड़े मुहद्दिस की तहरीर में ये जुमला मेरे ख्याल में उन तमाम इश्कालात का जवाब है जिस पर हमारे ग्रामी कदर मौलाना सैयद अहमद खज़र शाह मसूदी दामद बरकातहुम ने अभी ज़ाहिर ख्याल फरमाया। और यहाँ आज एक इल्मी और तहक़ीक़ी यादगार बनेगी, जैसे सारे हजरात बयान फरमा रहे हैं। इसके ज़िम्न में वजूद में आने वाले मक़ालात और उलूम का ज़ख़ीरा ये इंशाअल्लाह नई नस्ल के लिए रहबर की हैसियत रखेगा। जहाँ पर सेमिनार में हमारे इतने बड़े बड़े मक़ाला निगार और उलमा शामिल हैं, वहाँ मेरी इस मुख्तसर वक्त में बात करना छोटा मुँह बड़ी बात होगी। मैं सिर्फ दो वाक़यात ज़िक्र करता हूँ। ये सन 1977-78 ईस्वी है, 1397-98 हिजरी। दारुल देवबंद में हज़रत हकीमुल इस्लाम मौलाना क़ारी तैयब साहब अलैहि रहमा का दौरे एहतिमाम है। रजबुल मुरज्जब में मुस्लिम शरीफ सानी का दर्स मुतल्लिक़ था हज़रत मौलाना मोहम्मद नईम साहब देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह से, जिनकी कमालेन शरह जलालेन है और उनकी तफसीर अनवारुल कुरान भी है। हज़रत मौलाना नईम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने रजबुल मुरज्जब में कि हज़रत हकीमुल इस्लाम मौलाना क़ारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाज़िरी दें और दरख्वास्त करें कि मुस्लिम शरीफ का आखिरी सबक पढ़ाएँ। हज़रत की खिदमत में पहुँचे। हज़रत ने बहुत कमाल शफ़क़त कबूल फरमा लिया। तलबा ने चाहा कि सबक के बाद अब हज़रत मोहतमिम साहब की कुछ दावत भी करें। अब जाहिर सी बात है, तलबा कहाँ ले जाएँ उनको। एक अफ़रीकी तालिब इल्म इहाताबाग में रहते थे, मौलाना सालेह जी अफ़रीकी, मौलाना इब्राहिम सालेह जी अफ़रीकी। तो उनका कमरा था। उनसे बात हुई कि हज़रत मोहतमिम साहब को चाय पिलाएंगे तो कमरा, उन्होंने कहा हाँ मैं कमरा दे दूँगा, लेकिन एक शर्त है, चाय मेरी होगी। बहरहाल कबूल हुई। हज़रत मोहतमिम साहब सबक के बाद तशरीफ़ लाए तो चाय का कप हाथ में है, तो अपने उस्ताद मोहतरम हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह का तज़किरा शुरू फरमाया। दो बातें फरमाई, वही इस वक्त वाक़े को ज़िक्र करने से मकसूद है। फरमाया, हज़रत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की दरसगाह छत के ऊपर थी, ऊपरी मंजिल में। हज़रत गेट से तशरीफ़ लाते थे, मोल सिरगी के करीब पहुँचते थे तो तर्जुमान इस तरह से ऐलान करता था जैसे बादशाह कहीं आ रहा हो, और उससे पहले वो चौबदार ऐलान करते हैं सबको जगाने के लिए। तो तर्जुमान का जुमला होता था, जा शैखुस सिक़तुल अमीन। हज़रत शाह साहब तशरीफ़ लाते थे और हज़रत मोहतमिम साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया, हमने दरस हदीस में कापी बनाई थी जिसमें 18 कालम थे। हज़रत शाह साहब जब बहस फरमाते थे तो सर्फी बहस, नहवी बहस, अदब की, बलागत की और आखिर में फ़िक़्हुल हदीस
اور اس کے بعد مسالک کا بیان اور پھر وجہ ترجیح جو کچھ بھی ہوتا تھا. حضرت محتم صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مزاحن یہ بھی، ایک طالب علم نے وہ کاپی مانگ لی تھی، میں نے غلطی کی تھی دی، لیکن اس طالب علم نے طالب علم کی عادت کے موافق پھر وہ کاپی واپس بھی نہیں کی. ایک تو یہ حضرت نے اس وقت واقعہ بیان فرمایا. دوسرا فرمایا کہ حضرت شاہ صاحب کا مقام اور ہمارے اکابر کا مقام ہی یہ تھا کہ جب کوئی حدیث ہو جو محتمل معنی ہو، کئی معنی اس میں حدیث میں مراد لینے کا امکان ہو، تو ہم حضرت شاہ صاحب علیہ رحمہ کے عمل کو دیکھ کر، ان کے عمل کو دیکھ کر حضرت کے حدیث کے مفہوم کو متعین کرتے تھے کہ شاید اس میں راجح مسلک یہ ہے. وہ سال ایسا تھا کہ 4 مرتبہ حضرت محتم صاحب سے دورہ حدیث والوں نے استفادہ کیا. ایک تو اس وجہ سے کہ حضرت مولانا شیخ الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا تھا، ابھی نئے شیخ الحدیث متعین نہیں ہوئے تھے، اس لیے بخاری شریف شروع بھی حضرت محتم صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی اور آخری سبق بھی پڑھایا. لیکن شروع سال میں جب حضرت علامہ بن نوری رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا تو دورہ حدیث کے طلباء نے مشورہ کیا کہ حضرت بن نوری علیہ رحمہ کا ایک حق ہے، حضرت علامہ انور شاہ کے بڑے شاگردوں میں سے ہیں اور حدیث کے ماہر ہیں، تو ہمیں دورہ حدیث کا کی طرف سے تعزیتی جلسہ کرنا چاہیے. مجھے یاد ہے جس وقت ہم لوگ درخواست لے کر دفتر اہتمام میں حضرت حکیم الاسلام رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں گئے اور الحمدللہ وہ درخواست میرے پاس موجود ہے. حضرت نے درخواست پڑھتے ہی فرمایا دورہ حدیث کے طلباء حضرت بن نوری کا تعزیت کی جلسہ کرنا چاہتے ہیں، منظور ہے. نیچے لکھا حباً و کرامتاً محمد طیب دارالعلوم دیوبند. اور حضرت محتم صاحب کا جو تحریر کا انداز تھا وہ تو بالکل جیسے موتی تھے، اسی انداز سے. تیسری بار پھر جو دارالعلوم میں طلباء کی انجمنیں ہیں ان میں مختلف علاقوں کی انجمنیں ہوتی تھیں، تو سہارنپور والوں کی انجمن مجلس قاسمیہ تھی. اس میں اتنی گنجائش تھی کہ ہر کوئی ضلع اور صوبے والا اس میں داخلہ لے سکتا تھا. تو اس وقت اس مجلس قاسمیہ میں ہم کو بھی شرکت کا موقع تھا. حضرت محتم صاحب خود سرپرست تھے اور حضرت مولانا سفیان صاحب اس وقت صدر تھے مجلس قاسمیہ کے، اور مولانا زین الاسلام صاحب الہ آبادی جو اس وقت دارالفتہ میں ہیں دارالعلوم دیوبند میں، وہ ناظم تھے انجمن کے اور ہم ان کے معاونین میں شامل تھے. تو طے ہوا حضرت محتم صاحب کو جلسے کی دعوت دیں گے. پتہ چلا کہ حضرت محتم صاحب کو عام مرغوب ہے، تو طلباء نے حکمت کی، چونکہ دیوبندی طلباء انجمن میں تھے، حضرت محتم صاحب کی عام کی دعوت کی، پھر جلسے میں لائے. ہمیں اچھی طرح یاد ہے حضرت محتم صاحب نے لفظ عام پر تقریر شروع کی. مغرب سے لے کر عشاء تک پورا بیان عام پر ہی ہوا. قرآن پاک میں فواکہ کا ذکر، حدیث میں فواکہ کا ذکر، یہاں تک کہ عشاء کی اذان دارالحدیث میں ہو گئی. اس پر محتم صاحب نے تقریر ختم فرمائی. یہ میں نے اس ادنیٰ مناسبت سے کہا کہ اس سال 3-4 بار حضرت محتم صاحب سے مستفید ہونے کا موقع ملا. ابھی دہلی میں سیمینار ہوا حضرت مفتی اعظم مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر، جمعیت علماء ہند کی طرف سے جو گزشتہ سال بہت سارے سیمینار اکابر پر ہوئے. اس وقت ایک کتاب کا وہاں جو قصائد پر مشتمل ہے، روضۃ الریاحین، چھوٹا سا رسالہ ہے، اس کو جب کھولا حضرت مفتی اعظم مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ذات اس دور میں محتاج بیان تعارف نہیں، تو اس میں انہوں نے جو قصیدہ لکھا ہے اس میں مدرسہ امینیہ کا تذکرہ کیا ہے. چونکہ حضرت شاہ صاحب بھی مدرسہ امینیہ کے ابتدائی بانین میں شمار ہیں، تو اس میں انہوں نے عربی اشعار میں تذکرہ کیا ہے شاہ صاحب کا عجیب و غریب جملوں سے. صرف ایک جملہ اس میں سے میں نے نقل کیا، اس میں ہے وَنَخْتِمُ الْكَلَامَ بِذِكْرِ حِبْرٍ فَقِيدَ الْمَسَلِ عَلَّا مِنْ فَرِيدِ فَهَذَا الْحِبْرُ غَارِسُ ذَنَّخِيلِ وَأَوَّلُ مُوقِظِ الْقَوْمِ الرَّقُودِ. اور حضرت شیخ علیہ رحمہ کے جس رسالے کا میں نے تذکرہ کیا اس میں بھی ہمارے اکابر کے واقعات ہیں. تو حضرت علامہ انور شاہ کشمیری علیہ رحمہ ہمارے دوسرے اکابر کی طرح جامع تھے. ایک طرف آپ کو ملے گا جمعیت علماء ہند کے
पिशावर के खुतबा सदारत में हज़रत शाह साहब का मौक़िफ़ इल्मी, दारुल हरब, दारुल अमन और दारुल इस्लाम की बहस। दूसरी तरफ से आपको मिलेंगे हज़रत शाह साहब मजलिस अहरार की क़यादत करते हुए। तीसरी तरफ से आपको मिलेंगे हज़रत शाह साहब ख़त्म नबूवत के मैदान में। इस तरह से ये हज़रात मुख्तलिफ़ मैदानों में काम करते थे, उम्मत की खिदमत करते थे। और आज अल्हम्दुलिल्लाह जो फ़हरिस्त मक़ालात की सामने आई हैं, मैं भी अपने सारे दूसरे हज़रात की तरह मुबारकबाद पेश करता हूँ दारुल वक़्फ़ के मोहतमिम हज़रत मौलाना सुफ़ियान साहब क़ासिमी दामद बरकातुहुम को, और इसी तरह से इस मजलिस के रूह रवां मौलाना शकीब साहब और साहिबज़ादा मोहतरम हज़रत मौलाना अहमद खज़र साहब मसूदी दामद बरकातुहुम, इन सब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ये सेमिनार इल्मी और तहक़ीक़ी मवाद उम्मत को पेश करेगा जो नई नस्लों के लिए मीनार नूर बनेगा। आखिर में मैं रुखसत होता हूँ। हज़रत शेख ने अपने अकाबिर के बारे में जो उस रिसाले में 4 अशार नक़ल किए हैं वो उनको सुनाता हूँ। हज़रत शेख ने अपने अकाबिर के बारे में किसी शायर के ये अशार नक़ल किए हैं। खुदा याद आए जिन्हें देख के, अकाबिर देवबंद के बारे में कहा है, खुदा याद आए जिन्हें देख के वो नूर के पुतले, नबूवत के वो वारिस हैं, वही हैं ज़िल्ल रहमानी, उन्हीं के वही हैं जिनके सोने को फजीलत है इबादत पर, उन्हीं के इत्तिका पर नाज करती है मुसलमानी, उन्हीं की शान को ज़ेबा नबूवत की वरासत है, उन्हीं का काम है दीनी मरासिम की निगाहबानी। रहें दुनिया में और दुनिया से बिल्कुल बेताल्लुक़ हूँ, फिरे दरिया में और हरगिज़ ना कपड़ों को लगे पानी। अगर खलवत में बैठे हूँ तो जलवत का मज़ा आए, और आए अपनी जलवत में तो साकिन हो सखुंदानी। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।